अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैंने आप लोगों को कहा था कि मैं आप लोगों के साथ एक सीरीज़ के साथ आ रहा हूँ, जिसमें मैं डिफरेंट पर्सनैलिटी जो लाइफ के डिफरेंट शोबों के साथ जुड़े हुए होंगे उनके साथ आप लोगों को रूबरू कराऊंगा, उनके एक्सपीरियंसेस शेयर कराऊंगा आप लोगों के साथ। तो उस चीज़ को आगे बढ़ाते हुए मैंने अपने एक सीनियर, अपने दोस्त, अपने भाई डॉक्टर शबीर हसन साहब का मुंतखब पहले एपिसोड के लिए किया और मैंने सोचा उससे बेटर कोई कैंडिडेट मेरे एक इस सीरीज़ के लिए कोई नहीं होगा। लेकिन अनफॉर्चुनेट एक इंसिडेंट हो गया कि जिस दिन हम लोगों ने मतलब वो पिछले हफ्ते उनका एपिसोड रिकॉर्ड किया, उस रोज़ शाम को उनकी बहन, जो हमारी भी बहन थी, उनका इंतकाल हो गया। तो मैंने उस टाइम मुनासिब नहीं समझा फिर कि आप लोगों के साथ ये शेयर करूँ, क्योंकि सदमे की बात थी हम सब लोगों के लिए और अल्लाह की होनी को कोई नहीं टाल सकता है। हम दुआ गो है कि अल्लाह हमारी उस बहन को जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए और मेरे दोस्त, मेरे भाई डॉक्टर शबीर हसन की फैमिली को सब्र और इस्तेकामत बख्शे कि ये जो सदमा उनको पहुंचा है तो उसको झेलने का अल्लाह ताला उनको मतलब भरपूर सब्र दे। और हम फिर एक बार मतलब दुआ गो होंगे कि अल्लाह ताला हमारी उस बहन को जन्नतुल फिरदौस में जगह आता। दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैंने पिछली दफा आपको कहा था कि मैं एक सीरीज के साथ आ रहा हूँ, जिसमें मैं लाइफ के डिफरेंट शोबों के साथ जुड़े लोगों को जिन्होंने कुछ अचीव किया है उनको आपके सामने इंट्रोड्यूस कराऊंगा। तो आज उसी सिलसिले में मैं आपको, इससे पहले कि मैं उनके साथ रूबरू कराऊं, मैं उनके बारे में एक शेर बोलना चाहूंगा या अशआर एक बोलना चाहूंगा कि जिन्हें ख्वाहिश छुपाने की नजर जिनकी हो मंजिल पर, तला तुम खेज मौजूद से वो घबराया नहीं करते। जी हाँ दोस्तों, मैंने आज अपनी इस सीरीज का स्टार्ट करने के लिए अपने एक सीनियर, अपने भाई, हमारे कश्मीर के हुनहार एक नौजवान डॉक्टर शबीर हसन, जो कि हार्वर्ड मेडिकल स्कूल में इस वक्त है, उनका मुंतखब किया है। डॉक्टर शबीर का एक लंबा चौड़ा सीवी है अगर हम देखें, मतलब वो रेडियो के साथ एफिलिएट रहे हैं, वो मतलब जिंदगी के डिफरेंट साइंस, चाहे साइंसी शोभा हो, चाहे टीवी का शोभा हो, या चाहे और कोई शोभा हो, उन्होंने सरफरिस्त हर एक चीज में हिस्सा लिया है। तो इसी सिलसिले में मैंने सोचा कि उनसे बेहतर हमारे इस प्रोग्राम के लिए कोई कैंडिडेट नहीं होंगे, तो मैं आज उनके साथ शुरुआत करना चाहूंगा। तो इसी चीज के साथ मैं डॉक्टर शिविर साहब को बुला रहा हूँ। और अस्सलामुअलैकुम शिविर भाई, क्या हाल है आपके? वालेकुम सलाम जावेद साहब, शुक्रिया आपका, तुहंद सठा सठा शुक्रिया कि तुम जो बह मुनासिब कि बह कर कत तह स फर्स्ट ऑफ ऑल कंग्रेचुलेशन तह खतर सठा मुबारकबाद कि आपने ये चैनल स्टार्ट करी है और आपने ये मेरे लिए बहुत ही फख्र और मसर्रत की बात है कि आपने मुझे चूज किया एज द फर्स्ट कैंडिडेट फॉर इट्स फर्स्ट वेरी फर्स्ट एपिसोड। देयर वुड नॉट हैव बीन एनी बेटर कैंडिडेट देन यू फॉर दिस सीरीज। मैं चाह रहा था कि मैं आपके साथ शुरू करूं। शिविर भाई, जैसा कि मैंने तो थोड़ा सा जितना मुझसे हो सका, क्योंकि आपको खासकर साइंसी हलके में आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं है कि हर कोई जो भी कश्मीर में साइंस के साथ स्पेशली या मीडिया के साथ वाबस्ता है वो शबीर हसन का नाम एक ना दूसरे तरीके से जानते हैं। थोड़ा सा अपने बारे में आप यहाँ पे व्यूअर्स को बता दीजिएगा कि आपकी जर्नी कैसी रही है। एक अच्छी सेइंग है कि जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स मास्टर ऑफ नन, वो मेरे ऊपर बिल्कुल फिट बैठती है। मैंने हर एक शोभा जो मेरे से हो सकता था उसमें पार्टिसिपेट करने की कोशिश करी, कहीं मैं कामयाब हुआ, कहीं मैं बहुत जगह ज्यादा फेल हुआ, और लेकिन अल्लाह का करम है कि यहाँ तक पहुंचा। और मैं अपने नाजरीन और सामीन को बताना चाहूंगा कि मैं अप्रॉक्सीमेटली 15 ऐसे कश्मीरी हैं जो अभी हार्वर्ड में हैं, उनमें से मैं एक हूँ। तो ऐसा गुमान ना हो कि शायद मैं एक इकलौता बंदा यहाँ पे हूँ, मेरे से भी बहुत तूफान बंदे बैठे हैं। मैंने एक्चुअली अपनी शुरुआत जो करी बहुत ही एक मीडियोकर स्टूडेंट के नाते करी, और मैं आज भी अपने आप को मीडियोकर ही समझता हूँ। और मैं बिलोंग करता हूँ पुलवामा डिस्ट्रिक्ट चाटापोरा से, मेन पुलवामा का जो इलाका है वहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ। मैंने अपनी इब्तदाई तालीम जो है 10वीं 12वीं और अपना जो कॉलेज है बैचलर्स ऑफ साइंस इन डिग्री कॉलेज पुलवामा में किया, और मेरे सब्जेक्ट्स थे इंग्लिश, बॉटनी और जूलॉजी और केमिस्ट्री ऑफ कोर्स। और उसके बाद मैं गया
for a couple of months Kashmir University bhi mera rukh pada department of chemistry main aur uske baad Allah ka karna tha ki maine ek exam qualify kiya through conducted through JNU Jawaharlal Nehru University which is in the news for all the reasons that people are aware of aur uske baad is exam ka naam tha combined entrance examination for biotechnology jo ki matlab badkismati ka bias hai ki abhi bhi hamare kashmir mein kafi sare ladkon ko pata nahi hai ki ye exam hota bhi hai ji jabki aapne back in I guess 2005-6 mein ye kiya tha ji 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 exactly to us time pe actually mujhe bhi zyada pata nahi tha I somehow stumbled upon a national newspaper indian national newspaper mein kahin pe news aaya tha ki JNU aisa examination conduct kar rahi hai मैंने भी ऐसी एग्जामिनेशन फॉर्म भरा और इसमें दो पेपर्स होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह कश्मीर में ही एक्चुअली सेंटर था बादामी बाग कंटोनमेंट में जहाँ पे केंद्रीय विद्यालय स्कूल है तो वहाँ पे हमारा सेंटर था मैं वहाँ पे गया वहाँ पे एग्जामिनेशन दिया फॉर्चुनेटली मेरा सिलेक्शन हुआ और मैंने चूज किया पुणे यूनिवर्सिटी बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट यू हैड सिक्स नेशनल लैब्स National Institute of Virology, National Institute of Virology, National AIDS Research Institute, National Center for Cell Science, National Chemical Laboratory, Agarkar Research Institute, and then we also had faculty from IIT Mumbai. So, वहाँ से मैंने masters खत्म करके फिर मैं वापस कश्मीर आया एक साल तक मैंने coaching कराई बच्चों की भी और अपनी जो कि मतलब आजकल का बहुत अच्छा business है मतलब अगर हम coaching का कहते हैं कि काफी future है उसमें काफी सारे लड़कों का That's true. लेकिन मेरी मेरी मजबूरी थी एक्चुअली मुझे समझ में नहीं आता था I had no clue कि अप्लाई कैसे करना है और कैसे आपका एप्लीकेशन प्रोसेस जो है कैसे स्टार्ट होता है आई मैंने GRE और TOEFL का एग्जामिनेशन दिया था ऑलरेडी ड्यूरिंग माई मास्टर्स लेकिन उसके बाद दीज आर जस्ट द फर्स्ट स्टेप्स उसके बाद कैसे प्रोसीड करना है वो मुझे नहीं पता था सो इट टुक मी अप्रोक्सीमेटली वन ईयर टू रियली अंडरस्टैंड दैट और पुलवामा से मैं जाता था श्रीनगर ऑलमोस्ट हफ्ते में एक दो बार इंटरनेट यूज करने के लिए मेरे पास फोन तो था लेकिन इंटरनेट नहीं था यहाँ पे जस्ट मैं रोकना चाहूंगा कि मतलब यहाँ पे जो हमारे साथ इस वक्त लड़के कह रहे हैं कि मतलब हमारे पास इंटरनेट की सुविधा नहीं है या ऐसे कुछ फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं है लेकिन शबीर हसन के रास्ते में वो चीजें नहीं आई वो पुलवामा से जाते थे मतलब अपने एडमिशन को या अपने ख्वाब को पूरा करने के लिए पुलवामा से जाते थे आप श्रीनगर इंटरनेट यूज करने के लिए हाँ मैं यहाँ पे एक चीज बोलना चाहूंगा कि जो मैंने पहले ही इब्तदाई बात करी है कि मैं अपने आप को आई डोंट कंसीडर माइसेल्फ अमंग द टॉपर्स तो उसमें अगर मैं ये कर सकता था मुझे थोड़ी सी नॉलेज हासिल करनी पड़ी अपनी लेवल पे कि इंटरनेट सर्च कर कैसे करना है कैसे कैसे आपको कीवर्ड्स डालने पड़ेंगे इंटरनेट सर्च के लिए और तब जाके मेरे पास कुछ ऐसी एग्जांपल्स आई कि एसओपी की एग्जांपल ये होती है सीवी की एग्जांपल ये होती है अगर आपको कवर लेटर लिखना है कितना बड़ा होना चाहिए कितना कैसे कैसे आपको ओवरऑल एडिट करनी चाहिए अपनी एप्लीकेशन अनफॉर्चुनेटली हाल ही में 2016 2017 20 अप टू 2020 एक्चुअली नॉट दिस ईयर लेकिन आज तक आई हैव बीन इन्वॉल्वड विद अ लॉट ऑफ काउंसलिंग इवेंट्स बैक इन कश्मीर उसका तो मैं खुद गवाह हूं कि जब मैं आईआईटी बेंगलोर से कोशिश कर रहा था तो मैंने आपको जब पहली बार मतलब कॉन्टैक्ट किया था तो आपने मुझे स्विट्जरलैंड से फोन करके बोला कि कवर लेटर कैसे बनाते हैं वाकई चीज कैसे बनाते हैं उस चीज पे भी हम लोग आएंगे जी लेकिन जायद भाई यहाँ पे एक चीज मैं बताना चाहूंगा कि 2019 के एंड में मैंने एक टॉक दिया था आई थिंक आई एम नॉट श्योर इफ इट वाज आई गेव अ कपल ऑफ टॉक्स वन वाज इन बारामुल्ला डिग्री कॉलेज द अदर वन वाज इन इस्लामिक कॉलेज हाँ तो वहां पे मुझे पता चला कि 10 साल पहले जो मुझे प्रॉब्लम्स आती थी जब मेरे वो भी है वो एग्जैक्टली वहीं पे है you still get to actually have, you know, students who ask the same questions that I had 10 years ago, even though this time they had better facilities available. Facilities. आपके fingertips पे सारी कुछ चीजें available हैं. वरना मुझे पुलवामा से सुमो लेनी पड़ती थी. It would take me one and a half hour to reach Srinagar. फिर मैं श्रीनगर में एक घंटा internet के लिए half an hour wait करना पड़ेगा ताकि room खाली हो. फिर उसके बाद वापस घर आओ और ऑलमोस्ट पूरा दिन जाता था फॉर अ कपल ऑफ आवर्स ऑफ कोर्स वो चीज तो हम अंडरस्टैंड करते हैं क्योंकि मैं भी साउथ कश्मीर से बिलोंग करता हूं मैं समझता हूं कि आज से 10-12 साल पहले तक जब हम लोग श्रीनगर जाते थे
पांच महीने के बाद हम लोग वापस आने का सोच नहीं पाते थे. अब माशाल्लाह रोड्स बेटर हुए हैं, तो मतलब लोगों के पास खुद की गाड़ियां सबके पास आई है जो कन्विंस है. مطلب مشکل اگرے وچھو نا اس روٹین تم سات مثال آسان بہ سات نیرہ پتہ تک لگان گھنٹہ زنٹہ تم پتہ پہ سومو نیران سوموس مجھ تم پہ تیز واتان مگر پریشانی گا آلموسٹ پور دہ گا ات سی مگر ونکس سو کنڈیشن کی ونکس یم زن سٹوڈنٹ تم پرت کھانا چیز ایویلیبل فون ایویلیبل انٹرنیٹ ایویلیبل یہ تم یسان تھی ایویلیبل تمہیں پہ تھی مطلب کی چیز تم گان کہ یت من انسان اوڑ گھنٹہ کر تو پان تک سپینڈ ٹھیک مجھے ونکس بس دیر از لٹرلی نتھنگ اگینسٹ دا سٹوڈنٹس دے آر مور دین ویلکم تم یوتھ تہ پہ ان کو جتنا بھی چاہیے وہ مجھ سے کنٹیکٹ کر سکتے ہیں لیکن ایون ناؤ ایون یسٹرڈے آئی گاٹ ایکچولی میلز سیئنگ کہ سر یہ تھا اس یہ ضرورت تو یہ ورنتو آج یت کیا کیا کنڈیشنز تمہن بہ صرف یہ ہاں ونان کہ تھی وچو تھوڑا کرو پانچ دہ منٹ کرو تک کوشش انٹرنیٹس پہ گھو تک وچو اگر نا تک انفارمیشن ایویلیبل آپ کہین تو بس حضر خدمت مگر فسٹ آف آل گیو اٹ اے ٹرائی میں آپ کے ساتھ ایگری کرتا ہوں کیونکہ میں اس چیز کا خود مان رہا ہوں کہ کافی سارے لڑکوں کے میل آتے ہیں تو ان کو مطلب میں کوشش کرتا ہوں کہ مطلب خاص کر پچھلی دفعہ کشمیر سینٹر سے شعیب نے بھی اس چیز کو لے کے کیا تھا کہ جیسے کور لیٹر ہوتی ہے جیسے ان کا سی وی ہوتا ہے تو میں ہمیشہ ان کو کہتا ہوں کہ یوزلی جب ایک کینڈیڈیٹ نکلتا ہے کہ اس کا تین اپلیکیشن یوزلی تین پارٹس میں باہر ڈیوائڈ ہوتی ہے ایک ہوتی ہے آپ کی ریفرنس ایک ہوتی ہے آپ کی سی وی جو کرنٹ ہوگا وہ اس وقت چینج نہیں ہوگا وہ دن بدن بڑھتا رہتا ہے اور ایک ہوتا ہے آپ کا کور لیٹر تو اگر آپ کو کوئی بندہ لے گا تو کیوں لے گا تو آپ اس کو لکھو گے کہ مجھے بچپن سے سائنس کرنے کا شوق تھا کیوں تھا تو مطلب یہ میں نے یہاں پہ بھی کچھ فیکلٹی سے بات کی کہ آپ کیا چاہتے ہو مطلب ایک پرٹیکولر کینڈیڈیٹ کسی تو یا کور لیٹر میں تو مجھے ایک یہاں فیکلٹی ہمارے ڈپارٹمنٹ میں اس نے کہا کہ جاوید میں تمہیں بتا رہی ہوں کہ مجھے ہر کسی نے لکھا ہے کہ انہوں نے کیا کیا مجھے کسی نے نہیں لکھا کہ آپ کے ہمیں کیا کرنا چاہتی ہوں تو میں دیکھنا چاہتی تھی وہ تو مطلب وہ ساری پرابلم بڑ پرابلم جاوید بھائی زن تک ٹچ کرو نا کہ اس میکسمم ٹائم پہ اس باسان شاید کور لیٹر گئی سن سمری سمری سہ ہندوستان مزہ مجھے اگر تک کچھ کرو نا اپلائی تک وانے تک کیا کورمت یہ وانا تک کیا کرن کیا سہ بوڑ بار چیز کہ اس کم سے کم بیس اس باسان مطلب یہ پنس پنس پانس حالت مے کیاز گو اخ وری ضائع ماسٹرس پتہ سہ گو یہ کہ بہت سہ بنوں شیکسپیئر شیکسپیئر حساب تل میں کلمہ ہن لکھم زو پیج بڑا نفیس او ہو حسابس مز نا مطلب گئی سڑت مطلب پہ کن گو سٹارٹ ایڈیپس ریکس ایک بہت بڑی سٹوری ہے تو اس کی دو لائنز میں نے سٹارٹ کری اوپر سے نوبڈی گیوز اے شیٹ پیپل ڈونٹ کیئر اگر آپ کو پی ایچ ڈی انگلش کرنا ہے تب جا کے آپ وہ لکھ سکتے تھے لیکن سائنس میں آ کے آپ کو یہ بولنا ہے کہ آپ کی کیا ٹریننگ رہی ہے آپ کیا کر سکتے ہیں آپ کیوں ایک پرٹیکولر لیب میں یا پرٹیکولر یونیورسٹی میں کیوں اپلائی کرنا چاہیں گے دیٹ مینس کہ جو آپ نے بات کری نا اس ہمیشہ چینج کرن پن سی وی ہمیشہ پن سی وی مطلب ان دا سینس کہ فارمیٹ چینج کرن تھا فارمیٹ آف کورس بون چھ لکھنے اندر کین کیا بون مطلب بون چھ لکھنے مگر ایٹ دا سیم ٹائم کور لیٹر چھ پن چینج کرن بیش کرن پن مثال اگر اسٹیٹمنٹ آف پرپز آسے تم چھ یہ ہمیشہ بدلتے رہیں گے میں اکثر بیسل اپلائی کریں گے میں اکثر بیسے اسٹوڈنٹ سے یہ پوچھتا رہتا ہوں کہ مطلب آپ لوگ ایک جنرل کور لیٹر بنا کے تو آؤ ہم لوگ اس پہ ٹائم خرچنے کے لیے ریڈی ہے ہم اس کو سنواریں گے لیکن آپ کیا چاہتے ہو آپ کے دل میں کیا ہے وہ ہمیں یہاں سے پتا نہیں ہوگا کیونکہ وہی جو ہے وہ 1400 سال پہلے بند ہوئی ہے مطلب آپ پرٹیکولرلی کیا لکھنا چاہتے ہو مطلب اس کو بندہ ٹھیک کر سکتا ہے یا سنوار سکتا ہے وہ چیز گھان کہ انسانس باسان کہ اگر میں فلانی نفر جاوید صبس کر اپلائی تم یا تمس ون جاوید صاحب اتنا مین کت کر آئی ہیو سین اے لاٹ آف پیپل ایز ویل بس تم کھارا خطا کی مگر پریشانی کہ تمہن پتہ شاید سسٹم اتنے پہ چلان تو یہ انسانس تیل لگان پتہ انسان برو کن نا آ سسٹم یہ پہ چلان کی مطلب یہ سفر چلان کی گنڈی کت یہ تم سٹوڈنٹ تم مین دوست
میٲنۍ سیٖنیر تہِ بہٕ چھُس تِمن کھالان خطا کینٛہہ گۄڈنِچ کتھ تِم ٲسۍ دپان کہِ شبیٖر بہٕ دِمے ژےٚ سی وی یِہے زَن تَتہِ کٲنٛسہِ باسَس تہِ چھُنہٕ چلان یہِ کینٛہہ کہاں پہ نہیں چلتا ہے کہیں پہ نہیں چلتا وہاں سے اور بندہ سمجھتا ہے کہ شاید اب آگے یہ کرنا نہیں چاہتا ہے یہ پہنچ گیا یہ شاید باقی لوگوں کو پہنچانا نہیں چاہتا جو کہ سچ بات نہیں ہم چاہتے ہیں کہ ڈفرینٹ شعبوں سے کشمیر سے لڑکے اٹھے مطلب چاہے وہ آرٹس ہو چاہے انگلش ہو چاہے کامرس ہو وٹ ایور جو بھی سبجیکٹ ہو ٹھیک ہے جی اس کے بعد آپ نے بالکل صحیح کہا کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ صرف سائنس میں نہیں جانا چاہیں گے جو کہ بہت ساری ایسی جگہوں میں جانا چاہیں گے ایسے بہت سارے ایسے فیلڈس ہیں لینگویجز ہیں ہسٹری ہے آرٹ ہے کشمیریز جو ہیں وہ ابھی لائک دیر از فیروز رتھر رائٹ فیروز رتھر از ڈوئنگ انکریڈیبل ہی آلریڈی ہیز ہز یو نو ناول آؤٹ اینڈ دین پیپل ایکچولی سے لائک یو نو ہی از گوئنگ ٹو بی ویری گڈ گڈ نیم ان انگلش سفیئرز تو یتھے پٲٹھۍ مثال ییٚتہِ چھِ وٕچھان اسہِ یوٗماسس منٛز اوس آلریڈی آغا شاہد اوس یا واریاہ کینٛہہ اسہِ جرنلسٹس وی آر ریلی پراوڈ آف تِم چھِ یِوان ییٚتہِ بجن بجن یونیورسٹیٖزن منٛز مطلب آپ دیکھو گے کولمبیا یونیورسٹی سے لوگ جرنلزم میں کر رہے ہیں یہاں پہ ہارورڈ میں ایکچولی ہماری ایک بہت ہی بریلینٹ کشمیری جرنلسٹ ہیں اشواق مسعودی تو I mean, there is nothing like that. We have seen so many brilliant. There are also Ifat Ghazia is another you know wonderful lady from Kashmir who is actually doing PhD in filmmaking. Aur uske ilawa hamari bahut sari aisi ladkiyan hain ladke hain jo ki bahut acha kaam kar rahe hain. Haal hi mein hamare ek brilliant scientist ne New England Journal of Medicine mein paper chhapa, which is something which is an incredible dream. آ بیاکھ چھُ اسہِ پَننُے ڈاکٹر صٲب چھُ امتیاز صٲب تِہُنٛد کُس ناو کُس ہیٚکہِ تِہُنٛد مٔشرٲیِتھ یِمو زَن نیچرَس منٛز حالی مےٚ جینٹِکلی ماڈِفایڈ کرٛاپسَن پٮ۪ٹھ توٚملَس پٮ۪ٹھ کوٚر تِمو رِسٲرٕچ تِمو چھُ تَتھ پٮ۪ٹھ یہِ ہسا یہِ اکھ پیپر ہوپفُلی تِم کَرن فیوٗچرَس منٛز اَتھ مُتعلِق پانہٕ تہِ کَتھ اِنشاء اللہ وۄمید چھَم کہِ تِم کِنۍ یَتھ چَنلہِ پٮ۪ٹھ مگر ووٚنمو نا کہِ کٲشِر چھُ انشاء اللہ کٲشِر چھِ واریاہَن جایَن واریاہ واریاہ اَصٕل کٲم کَران جے اینٛڈ کے سے جو بھی کوئی آتا ہے یوٗ نو ہیٹس آف ٹُو دیم گِوَن دَ سرکمسٹانسِز جِن مےٚ وہ ہوتے ہیں چاہے بِکاز آف وَن ریٖزَن آر دَ اَدَر ریٖزَن لیکِن جے اینٛڈ کے سے جو بھی سٹوٗڈَنٛٹس آتے ہیں بہت اچھا کام کَرتے ہیں بہت اچھا کام لیکِن ایک کوسچن میرے ذہن میں ہمیشہ ہوتا تھا تو جو میں آپ سے کہنا چاہتا تھا ہمیشہ سے ایک مطلب کوشچن پوچھنا چاہتا تھا کہ جیسے ہم لوگ دیکھتے تھے کالج میں کہ مطلب شبیر حسن ایک اچھے ہوسٹ تھے جو مطلب ریڈیو کشمیر میں تب شوز ہوسٹ کرتے تھے آپ میڈیا میں جا سکتے تھے تب آپ نے سائنس کیوں چنا میں میڈیا میں رہا ہوں ایکچولی آئی مین آئی ڈیڈ پیپل ایکچولی نو می مائی نیم جتنا بھی تھوڑا تھا جانتے ہیں میرا نام وہ ریڈیو کی وجہ سے جانتے ہیں تھینکس ٹو my guide there Sayyid Humayun Qaisar jo hamare producer wahan pe the western music section ke bilkul aur uske baad dardan unka kaun bhul sakta hai that's true unhone bahut sare aise logon ka future mold kiya hai by the grace of god uske baad maine western music kiya maine fm radio pe ek urdu mein program aata tha duet aur uske ilawa maine television mein ek series kari thi nahi دوت اس کرشس پروگرامس ناو ایف ایم پہ جو پروگرام آتا تھا اس کا نام تھا نغم و پیغام اور دوت میں نے ٹی وی سیریز کری تھی ایک انٹرویو سیریز فار ڈی ڈی کرشر تو ترشونی زبان منز کر میں پانے نہیں ہاں ٹائم پتہ اوسس بہٕ اکھ فری لانس جرنلسٹ ود اے نیوز ایجنسی ورکنگ انڈر ڈفرنٹ نیم تو اس پہ ہم نے کافی اچھے بہت اچھے لوگوں کا انٹرویو لیا تھا جن کو میں بیکاز آف سم یو نو پولیٹیکل فریجائلٹی آف دا پرابلم آئی کین ناٹ ایکچولی نیم دیم بٹ آئی ڈیڈ مائی اسٹنٹ وین آئی کیم بیک فرام مائی آفٹر مائی ماسٹرز وین آئی واز ڈوئنگ کوچنگ فار اسٹوڈنٹس ان مائی فری ٹائم آئی واز آلسو اے لوکل ہوسٹ فار اے لوکل چینل ٹی وی چینل ایز ویل اور اس کے علاوہ آئی ووڈ رائٹ فار گریٹر کشمیر سم ٹائمز آئی ووڈ آلسو write for another news agency actually then we would give stories to other different channels or lekin science mera passion tha since I went to high school 11th ke baad I really loved to be you know
doing and reading about science. I think Resnick, Halliday, and Walker had a great role to play in really, you know, initiating that interest in science. Uske baad, Feynman's lectures se, in physics. Padhne ki koshish kari thi. Aur uske baad, then I decided ki haan, you know, it's good to be in media. It's a different world altogether. You really are in a different kind of world when you know that you're actually doing program live. Radio Kashmir se agar koi live program ja raha hai, aapko pata hai ki log aapko sun rahe hain. So that's a different kind of adrenaline rush that is there, and it's a different kind of training. Aur usse alhamdulillah usse kaafi sudhar aaya meri zuban mein, kaafi sudhar aaya mere moderation skills mein, jo mujhe kaafi kaam aaye bahar. Uske baad be it like even in PhD interviews, even like any media interviews or postdoc interviews as well. So kahin na kahin wo cheez jo thi ki nayi science mein jana hai, research hi karni hai, so that actually stuck with me. And somehow that emotion overpowered all the other emotions. Of course, like jaise hum log jante hain ki matlab usually especially Kashmir mein, overall India mein trend hai, but especially Kashmir mein maine jo dekha hai ki 12th ke baad jab hum logon ka medical entrance clear nahi hota tha to lagta tha this is end of world. अब इसके बाद मतलब जो हम मतलब एक तवज्जो बच्चे को देते थे 11th से लेके 12th तक, वो कोचिंग वगैरह जो सब कुछ पे खर्च देते थे, अचानक से लगता था कि वो पैम्पोर्ट चैनल कहीं चला गया है. तो आपके साथ वो चीज पेश आई थी क्या कि मतलब ऑल ऑफ अ सडन लॉस्ट हो गया बंदा कॉलेज में, कि मतलब मैं कहां था? ओह माय गॉड, वो तो ये तो बहुत अच्छी बात आपने करी बॉस. युता तूफान पानी से पानी से पाना समझान के भाई मैं उसमें दबा मैं याद बनती हूँ मैं शी आइडिया मन मत के सुकून पाना. मेरी एक आदत, बुरी आदत लग गई थी कि इतनी बस स्कूल पढ़ी माओ ऐसे साथ छुट्टी से ढाई बजे या त्रै बजे के साथ छुट्टी ऐसे पुलवाम में बहुत सीमा घर बहुत उस घंटा खड़ा शंगा करा आराम. तो मेरे डैडी ने मुझे बोला कि आपको करना क्या है, आई मीन इफ आर यू सीरियस अबाउट योर वर्क और नॉट. एंड देन आई वाज लाइक यू नो द ओनली थिंग दैट आई वाज केयरफुल अबाउट वाज and concerned about was reading about physics. Ki physics mein kya ho raha hai, ye ho cheeze ho rahi hain, wo cheeze ho rahi hain, tufaan ho raha hai, string theory padho, ye padho, wo padho. Basis kuch nahi tha. It was just like, you know, somehow making yourself, you know, oh my god, you know, oh my god, what's going on. Acha time pak ke kaam bahimma subah wana father zamma sa doctor shab hum kin bil kaise ban be when you kaise. So this was my level of, you know, overconfidence. उसके बाद जब मेरा result आया 12th का, बही मज़ा है मैं 60% marks. जनाब वादाम शुज़बा तेरे को एक किंग में पसंद. बेशक बासान, मैं बात करूँ कि पूरी दुनिया जो है मेरे लिए ख़त्म हो गई है. और मुझे पहली बार लगा कि बकुता ना बकार शुज़बा. मतलब कुछ अजीम लेवल हूँ ना बकार शुज़बा. So उसके बाद क्या हुआ कि I prepared myself again for you know appearing for exam for entrance exams. Seriously, पहले साल seriously नहीं कोई पढ़ाई करी, दूसरे साल अच्छी खासी पढ़ाई करी थी. It was a heartbreak again, and then finally I gave up and went to college. College में सिर्फ एक चीज अच्छी हुई कि I think जो पहले दो साल मैंने entrance में बिताए थे और 12th के बाद, तो उस चीज से मुझे थोड़ी सी training मिल गई कि पढ़ाई कैसे करनी है, and that somehow got carried over to college. तो college में I really loved to you know give my best. और मुझे लगा कि नहीं, यू नो, कुछ ना कुछ करके जाना. एंड फॉर्चुनेटली अल्हम्दुलिल्लाह इन माय सेकंड ईयर आई वाज टोल्ड दैट आई ब्रोक यू नो 15 ईयर ओल्ड रिकॉर्ड ऑफ कश्मीर यूनिवर्सिटी. और उसके बाद फाइनल ईयर में आई टॉप द यूनिवर्सिटी रिजल्ट्स कश्मीर यूनिवर्सिटी का. सो यू नो ऑल इन ऑल यूनिवर्सिटी केम बैक. लेकिन उस चीज से मुझे कम से कम ये पता चला कि नहीं, यू नो देयर आर शार्क्स. इफ यू बिलीव दैट यू आर अ बिग शार्क देन यू आर अ फ्राई. एंड वंस यू सी अराउंड योरसेल्फ, तो इस सी में इस समंदर में बहुत बड़ी बड़ी वेल्स भी हैं, शार्क्स भी हैं, जो आपको निगल के पता नहीं कहाँ थूकेंगी. तो वो चीज उस चीज का रियलाइजेशन हो गया मुझे अपने आप. एंड दैट समहाउ दैट ट्रेनिंग आल्सो एक्चुअली हेल्प्ड मी क्रैक द मास्टर्स एंट्रेंस सीईबी टू जेएनयू. तो उसने मुझे काफी हेल्प किया. क्योंकि आप पे एक्सपीरियंस रहा है कि आपने कुछ महीने कश्मीर यूनिवर्सिटी में एज ए केमिस्ट्री स्टूडेंट गुजारे हैं, उसके बाद आप जब जेएनयू के एंट्रेंस जो क्लस्टर वो एंट्रेंस करते हैं, उसके बाद आप पुणे यूनिवर्सिटी चले गए, आप क्या डिफरेंस देखी बाहर की और कश्मीर के माहौल में पढ़ने पढ़ाने में? मतलब क्या डिफरेंस थी, किस लेवल का एक्सपोजर डिफरेंट मिलता है वहाँ स्टूडेंट्स को जो हमारे कश्मीर में स्टूडेंट्स लैक करते हैं?
مجھے نہیں پتا آج کی کیا کنڈیشن ہے, میں اس ٹائم کی بات کروں گا جس ٹائم پہ میں تھا وہاں پہ. آج شاید بیٹر کنڈیشن ہوگی اور شاید ہے بھی, بیکاز پیپل آر ایکچولی گیٹنگ یو نو ریئلی گڈ ریزلٹس. اس ٹائم پہ الاٹ آف اسٹریس واز ایکچولی آن تھیوریٹیکل نالج کشمیر میں تو پریکٹیکلس, لیکن آئی فاؤنڈ اٹ ریئلی فارچونیٹ اینڈ آئی واز فارچونیٹ انف کہ آئی واز اے پارٹ آف گورنمنٹ ڈگری کالج پلواما, کیونکہ ہمارے پاس وہاں پہ ٹیچرس تھے, اسپیشلی میں نام لینا چاہوں گا پروفیسر مشتاق احمد لون صاحب جو کہ کیمسٹری کے ایچ او ڈی تھے وہاں پہ. ہی ووڈ ایکچولی ٹیل اس, ہی ووڈ گیو اس منی فرام ہز اون پاکٹ, اور وہ بولیں گے کہ آپ سری نگر جائیں یا امر سنگھ کالج جائیں, ایس پی کالج جائیں, لیٹر دیکھیں, وہاں سے آپ کے کیمیکلز لائیں اور ہم آپ کا پریکٹیکل کروائیں گے. سو دس واز دا یو نو ڈیڈیکیشن آف آور ٹیچرس ان پلواما ڈگری کالج. سو وی نیور ایکچولی ہیڈ ٹو فیس سچویشن ویئر ان دا ایگزام از آن یور ہیڈ and then you have not finished your syllabus. We had actually covered all the syllabus. Actually covered all those things. So theory hamara puri tarah se cover tha, aur practicals ka I think I would not actually even blame that on the teachers. Practicals we would still perform, lekin they were not up to date. Chemistry to tab bhi theek tha, but when it comes to biology, like zoology and botany, they were still very, very old ones. Like taxonomy pe zyada the, aur taxonomy to theek hai, but it was really old. There was nothing relevant. Aur usse kya hua ki when I went to Pune University, that was for the first time in my life I saw a pipette, micro pipette, maine pehli baar zindagi mein dekha. And then pehle hi din hame bataya gaya ki ye kuch eggs laye gaye hain jo fertilized eggs hain, so you have to remove an embryo and then watch it under the microscope. It was too much for me to actually take in the very first week. And aur mujhe waqai mein I swear mujhe kuch bhi samajh mein nahi aa raha, bosses malla bosses an rohmat insana bosses ma ye kya taalna ek seri ghatkari ho ghatkar malla bosses asa andar kinta mein sab bahut banon ke liye kya tha malum upper jama hai bhaiya ye kya shit ye jo aapka specimen hai wo aap dekh lo fatafat se draw karo niklo bhai sama ye kya taalna ye shit badli kya tha hum ghatkara chalan. And that actually you know continued for the first one semester. I was not able to focus hum us cheez ke mare rahe hain us dama ye kya tha hona ye kya tha hona to aapko nahi lagta hai ki wo cheez hamare matlab jo jitne bhi aaj kal bade bade hamare school aa rahe hain matlab chahe fees unki kitni bhi ho chahe wo apne aap ko kitni bhi bada project karte hain to kahin na kahin hamari jo lower level pe student ko practical ki aur exposure hai wo lack ho raha hai kyunki mujhe yaad hai ki میں جب آئی سی بنگلور میں تھا تو وہاں پہ ہمیں ایک اسٹوڈنٹ آیا تھا 10th 11th کا, تو میں نے اس سے پوچھا سر رام آپ کیا کرنے آئے ہو یہاں پہ, وہ بنگلور کے ایک نامی اسکول سے تھے, تو انہوں نے بولا سر مجھے آئی آئی ٹی جے ایگزام میں اپیئر ہونا ہے, تو میں نے بولا پھر ایک بایو فزکس کے لیب میں آپ کا کیا کام ہے, تو انہوں نے کہا کہ سر نہیں دو سال کے بعد آئی آئی سی جو ہے انٹیگریٹڈ بی ایس ایم ایس اسٹارٹ کرنے والا ہے, میں اس کے لیے پریپریشن کر رہا ہوں, اور اس نے پہلے ہی اٹمپٹ میں وہ نکالا بھی, تو وہ کتنا اہڈ تھا اس چیز کے لیے, مطلب کب تیار تھا وہ 11th میں وہ مطلب کنٹری کے بیسٹ لیب کا ایکسپوزر لے رہا تھا. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے بچے وہاں سے اٹھ کے بنگلور باقی ساری جگہوں پہ ایکسپوزر لینے کے لیے جائیں, لیکن جو آس پاس ہمارے انسٹیٹیوٹس ہیں آپ کو نہیں لگتا ہے کہ مطلب ان کو تھوڑا سا اگر ایکسپوز کیا جائے اس چیز کی اور کہ مطلب یہ ہے یہ پائپٹ ہے یہ چیز ہے اس طرح سے, کیونکہ رول ماڈلز کو دیکھ کے آگے بڑھتے ہیں. اس میں ایکچولی رول, اس میں رول دونوں سائیڈ کا ہے, اس میں صرف وی کین ناٹ ایکچولی پٹ دی اونرز آن دی سائنٹسٹ الون, جو وہاں پہ فار ایگزامپل دیر آر آلریڈی سم برلینٹ سائنٹسٹس ہو آر رائٹ ناؤ ڈوئنگ ریسرچ ان کشمیر یونیورسٹی, تمن سے کام کرنے اسہ اسہ پننی طرف تہ پروایکٹیو روزن کہ اگر آپ کسی کالج سے ہیں کسی اسکول سے ہیں آپ ایک کام کر سکتے ہیں, جو میں نے حال ہی میں ایک اور انٹرویو میں بولا تھا کہ the best thing that one can do is in these circumstances is کہ آپ اپروچ کریں کشمیر یونیورسٹی بایو ٹیکنالوجی بایو کیمسٹری فزکس کیمسٹری بایولوجی کوئی بھی یا میتھس جو بھی کوئی سبجیکٹ ہو, میں سائنس کی بات کر رہا ہوں, the same can be applied to non-science subjects as well, وہاں پہ آپ بات کریں, I know کہ there are very young people, brilliant scientists in those departments, ان سے آپ بات کریں, ان کو بولیں کہ ہم اورینٹیشن کرنا چاہیں گے اپنے اسٹوڈنٹس کا, دو دن یہاں پہ لائیں گے, آپ ایک سلاٹ دے دو ہمیں تاکہ وہ وزٹ کریں لیبس. I'm sure کہ کوئی بھی سائنٹسٹ جو جن کو میں اسپیشلی جانتا ہوں بایولوجی بایو ٹیکنالوجی بایو کیمسٹری ڈپارٹمنٹ سے, جس طرح سے ہم لوگ ہوسٹ کرتے تھے ان کے ایم ایس سی, جب ایم ایس سی والے بچے ہوتے تھے تو وہ ڈفرنٹ آل انڈیا ٹور کرتے تھے ڈفرنٹ لیبس میں تاکہ ان میں ایک انٹرسٹنس بڑھ جائے, تو اسی طرح سے مطلب But the thing is that all India tour karane ki zarurat nahi hai if you have brilliant scientists there in Kashmir University, like recently main unki all India nahi keh raha, main keh raha ki unke paas jo Kashmir University hai unke paas already experience hai apne bachcho ko bahar tour is purpose se karane ka,
एग्जैक्टली एग्जैक्टली, सो वो कर सकते हैं. और उसके अलावा सबसे अहम जो बात है ना वो ये है कि सिलेबस को एक्चुअली वी डू नॉट हैव टू टेक इट एज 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 अ गॉस्पेल ट्रूथ दैट पीपल कैन नॉट चेंज दैट. If you really want to go ahead in time, if you really want to bring some change in Kashmir education sector, वहाँ पे बहुत सारे ऐसे lecturers होंगे, professors होंगे, जो कि colleges में होंगे, जो who are actually a part of this committee, जो syllabus decide करती है. So it will be a very good thing कि वो चीज़ discuss करें, वो बोलें कि हम ये चीज़ें लाना चाहते हैं अपने syllabus में. जैसे I'm not sure, I really am not sure. No, I don't think I don't think that people there will be talking about CRISPR to bachelor students. I am not sure कि CRISPR जैसी चीज़ बैचलर स्टूडेंट्स के सिलेबस में अभी होगी कश्मीर में. नॉट श्योर. मैं आपके साथ कई सारे चीजों पे इसलिए भी एग्री कर रहा हूँ. मैं आपको ये कह रहा हूँ कि जैसे हम लोग जब ट्वेल्थ से निकलते थे, जब एक बार मेडिकल या इंजीनियरिंग नहीं होता था तो उसके बाद हमें एवेन्यूज पता नहीं होते कि और क्या क्या चीजें हैं. जबकि बाहर की दुनिया में निकलते तो देखते हैं कि मतलब इतनी सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज है, इतने सारे डिफरेंट फील्ड जो एक्सप्लोर ही नहीं है. तो मुझे लगता है कि ग्रास रूट लेवल पे हमारे बच्चे जो आप मुझे लगता है कहीं ना कहीं पे मतलब जो काउंसलर टाइप या जो जनरल नॉलेज रखता है उस तरह हर एक स्कूल को मतलब हायर करने चाहिए अपने बच्चों को. वो करियर सेल में डिफरेंट मतलब क्या क्या अपॉर्चुनिटीज है आपके लिए. अननेसेसरी प्रेशर बना रहे बच्चों पे कि नहीं आपको अगर डॉक्टर नहीं बने तो फिर आप. एग्जैक्टली, देयर आर एक्चुअली सम अदर थिंग्स एज वेल. जैसे मैं बोलूंगा कि दोस्तों जैसे कि आप डॉक्टर शिविर साहब को सुन रहे हैं, तो मतलब चूंकि वीडियो बहुत लंबा है, हम लोग इसको एक गो में अपलोड नहीं कर पा रहे थे. तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक फिर मतलब कुछ दिनों में मैं इसका पार्ट नंबर 2 रिलीज कर दूंगा, जिसमें आप फर्दर सुनेंगे कि डॉक्टर शिविर साहब क्या राय है करियर को लेके और जिंदगी के क्या एक्सपीरियंस उनके रहे हैं. तो आप सब लोगों को मैं एक मोहतमाना इल्तिजा करता हूं कि मतलब जरूर इसका पार्ट 2 भी जरूर देखें, कि इससे आप लोगों को सब लोगों को फायदा पहुंच जाएगा. नेक्स्ट एपिसोड तक के लिए आप सब लोग अपना ख्याल रखें. अल्लाह हाफिज़.